नाज़रीन प्रोग्राम आख़िर चाकरी में तव्हांजो मेज़बान अली रज़ा मंगी तव्हांजो हाज़िर आहियां। नाज़रीन अफ़सोसनाक वाक़ियो पेश आयो आहे। अॼु पेशावर में मस्जिद अंदरि आपघाती धमाको थियो आहे जंहिंमें 32 ॼणा शहीद थी विया आहिनि ऐं 140 खां वधीक नमाज़ी जेके आहिनि उहे ज़ख़्मी थिया आहिनि। मस्जिद जो हिकु हिसो किरी पियो। अफ़सोसनाक वाक़ियो पेश आयो आहे। अस्पतालुनि में एमरजेंसी लागू कई वई आहे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ़ साहब पेशावर पहुतो आहे ऐं उन जाइज़ो वरितो आहे ऐं ब्रीफिंग बि वरिती आहे ऐं जेको अमन अमान जी सूरत हाल आहे उन जे हवाले सां बि उन जाइज़ो वठण जे इजलास जी सदारत जेको आहे सो करे रहियो आहे। उन ब्रीफिंग बि वरिती आहे। बलोचिस्तान ऐं KPK में दहशतगर्दी जे वाक़िअनि में वाद थी रही आहे। सिक्योरिटी फोर्सिस जे मथां हमला हुजनि या जेके आम माण्हू आहिनि उन्हनि खे निशानो बणायो पियो वञे। असां राब्तो कयो आहे सीनियर तज़निकारनि सीनियर सहाफ़ी नासिर दावड़ साहब असांखे प्रोग्राम में जॉइन कयो आहे। दावड़ साहब खुश आमदीद कहता हूँ। बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया दावड़ साहब। पिछले कई दिनों से एक चीज़ नज़र आई है कि दहशतगर्दी के वाक़यात में इजाफ़ा होता जा रहा है और आज भी एक अफसोसनाक वाक़या पेश आया और मस्जिद के अंदर आपघाती धमाका हुआ और कई जाने जो हैं वो ज़ाया हो गई, शहादतें हुई हैं और ज़ख्मी भी हुए हैं काफ़ी सारे। सूरत हाल क्या है इस वक्त? वज़ीर आज़म साहब भी पेशावर में मौजूद हैं, कैसे देखते हैं? हम बाद में नेशनल एक्शन प्लान और दीगर उमूर पर भी बात करेंगे, लेकिन जो आज वाक़या पेश आया है उस पर आप क्या कहेंगे? देखिए, आज पेशावर में जो अफसोसनाक वाक़या पेश आया है यकीनन ये एक बहुत बड़ी खबर है, कोई मामूली खबर नहीं है, जिसमें अभी तक जो अस्पताल इंतजामिया ज़राए के मुताबिक 38 अफराद शहीद हो चुके हैं और 157 अफराद जख्मी इस वक्त मौजूद हैं लेडी रीडिंग अस्पताल में। जो थोड़े बहुत जख्मी हुए थे उसको फारिग करने के बाद ये हालत है। एज ए होल अगर हम देखें तो ये रेड जोन है, पूरा पुलिस लाइन, सेक्रेटरीट है, गवर्नर हाउस है, आर्मी के दफातर हैं, बहुत सारे किसी कहानियां बनती है जो इस वक्त हमारी समझ से बाहर है कि अगर पुलिस एहलकार या कोई आम शहरी किसी काम की गरज से जाते हैं पुलिस लाइन में तो उनकी जामा तलाशी, गाड़ी चेकिंग, बड़ा ज़बरदस्त निज़ाम है इनका। लेकिन हम देख रहे हैं कि सिक्योरिटी लैप्स हो चुकी है। बहरहाल वो ऑफिशियल ही अभी क्योंकि बात नहीं की है किसी से, वो बात करेंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब भी आए हैं, साथ और वज़रा वगैरह भी हैं, इनके साथ अमीर मकान भी है। गवर्नर हाउस में जो हमारे गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा है हाजी गुलाम अली, वो भी हमरा थे इनके साथ। तो इसी पर बात हो रही है कि आखिर होगा क्या। सही। इनके पास भी यही है और आम शहरियों के पास भी यही सवाल है कि आखिरकार हम करेंगे क्या। लेकिन मैं बता दूं कि खैबर पख्तूनख्वा में गुज़श्ता 2-3 महीनों से पुलिस दहशतगर्दी के निशाने पर है। रोज 2 वाक़यात, 3 वाक़यात, 4 वाक़यात तो खैबर पख्तूनख्वा में हो रहे हैं। सही। नासिर साहब, आपको क्या नज़र आ रहा है? आपको असबाब क्या लग रहे हैं कि सिक्योरिटी फोर्सेस और ख़ास तौर पर पुलिस को निशाना बनाया जा रहा है और दहशतगर्दी के वाक़यात में इजाफ़ा? आपकी नज़र में असबाब क्या हैं? क्या आप वहाँ पर मौजूद हैं KPK में और बलोचिस्तान की सूरत हाल भी आपके सामने पूरे मजमूई तौर पर अगर हम मुल्क की बात करें तो असबाब क्या हो सकते हैं वाक़यात में इजाफे की? क्या वाक़यात के जो असबाब है वो ये है कि जब से तालिबान के साथ सीज़फायर का मुआहदा जो हुआ था, सीज़फायर हो गया था तालिबान की तरफ से भी, हुकूमत की तरफ से भी, और अमन मुज़ाकरात चल रहे थे, तो इसी दौरान जो खामोशी छा गई, जो इनको स्पेस मिल गया। अगर आपको याद हो, स्वाद भी आए थे और उन्होंने कहा था कि हमें कहा गया था कि आप जाएं, कोई मसला नहीं होगा। तो उस दौरान TTP ने खुद को खैबर पख्तूनख्वा के तमाम शहरों में पहुंचा दिया, अपना प्रेजेंस शो कर रहे हैं। अब भी हम देख रहे हैं कि पेशावर भी और ख़ुसूसन पुलिस लाइन में जाना जो आम शख्स की पहुंच से बहुत दूर है और यहाँ तक जाना, तो इस पर हम समझते हैं कि जो स्पेस मिल गया, जो अमन के नाम पर बात हो रहे थे। अफगानिस्तान में हमारा डेलीगेशन गया था और TTP के साथ जो अमरत इस्लामी अफगानिस्तान है, सिराजुद्दीन हक्कानी, उसके थ्रू उनके साथ बात हो रही थी। तो उस दौरान TTP ने खुद को मजबूत कर दिया और अपना प्रेजेंस हर डिस्ट्रिक्ट में, और बल्कि मैं आपको बता दूं कि पाकिस्तान के अक्सर शहरों तक भी वो फैल गए हैं।
اور اب دے رہے ہیں حکومت کو یا ہمارے سیکیورٹی فورسز جو ہمارے ادارے ہیں ان کو اپنا پریزنس شو کرنے کے لیے کہیں نہ کہیں روز 2-3 واقعات ہو رہے ہیں. اب بڑا واقعہ ہو گیا، لیکن سب سے اہم بات جو ہے وہ یہ ہے کہ ہم اس چیز کو نظر انداز کرتے ہیں. ہمیشہ یہی کہہ رہے ہیں ہمارے حکام کہ ہم نے دہشت گردی کا جو کمر ہے وہ توڑ دی، ان کا نیٹ ورک ختم کر دیا. تو میرے خیال میں اس پر بات کرنے کی بجائے عملی جو کام ہے ان کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے. صحیح. اچھا، مطلب داور صاحب آپ کا یہ کہنا ہے کہ جو بات چیت ہے یا مذاکرات جو طالبان کے ساتھ ہوا، ٹی ٹی پی کے ساتھ بات چیت ہوئی، تو اس کا فائدہ جو ہے وہ صرف اس کالعدم تنظیم کو ہوا اور باقی حکومت جو ہے ہر معاملے پر جو ہے وہ جو ہے گھٹنے ٹیک دیتے ہیں، اور پورے پاکستان میں جیسے آپ نے کہا کہ پورے آپ کے ذرائع نے یا آپ کی یہ حقیقت ہے، اور پورے پاکستان میں جو ہے وہ پھیل چکے ہیں، وہ مضبوط بھی ہوئے. تو مطلب بات چیت نہ کرنے کے علاوہ دوسرا طریقہ ہے طاقت کا. تو آپ وہاں پر موجود ہیں اور آپ کا ایک سبجیکٹ ہے، آپ نے بہت عرصے سے اس موضوع پر کام کیا ہے اور آپ نے قریب سے دیکھا ہے دہشت گردی واقعات کو. تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ مذاکرات اگر نہ کریں تو کیا کارروائی ہونی چاہیے؟ نیشنل ایکشن پلان کے روح کے مطابق اس پر عمل ہونا چاہیے؟ آپ اس کو کیسے آبزرو کرتے ہیں؟ دیکھیے، اگر بات پر مسئلے حل ہو سکتے ہیں تو جو سوات کا مسئلہ تھا بڑی سنجیدہ پاکستان کے آئین میں ترامیم ہو گئے ہیں، بڑے پیمانے پر بڑے لیول پر اس کی جو مطالبات تھے اس پر عمل درآمد ہو گیا. شریعت کورٹ، اسلامی جو شریعت کورٹ کی بات کر رہے تھے وہ بھی بن گیا اور پاکستان کے آئین میں ترمیم بھی ہو گیا. سوات کی جتنی بھی مالاکنڈ کی جو اضلاع ہیں اس میں، لیکن اس کے باوجود بھی مسئلہ حل نہ ہوا. پھر آپریشن ضرب عضب کرنا پڑا. پھر اس کے بعد نیشنل ایکشن پلان، اور نیشنل ایکشن پلان میں اس کے بعد کافی حد تک خاموشی بھی آ گئی. لیکن یہاں خیبر پختونخوا میں جو یا خصوصاً جب وزیر اعظم صاحب تھے عمران خان، وہ بھی یہ فرما رہے تھے کہ جنگ نہیں ہونا چاہیے، اس کے ساتھ ہمارے بھائی ہیں. بلکہ یہ بھی بات ہو رہی تھی کہ ہم خیبر پختونخوا میں ان کے لیے دفتر بنا رہے ہیں. تو ایک سپیس ان کو مل گیا، ان کو ایک جگہ مل گیا کہ اب ہم جو صوبائی حکومت ہے، خصوصاً وفاقی حکومت تھا عمران خان کا، تو اس دوران ان کو خاموش کیا گیا کسی بھی طریقے سے. لیکن اس سے بھی پہلے اگر ہم جائیں 2008 میں، تو جب MMA کا حکومت تھا خیبر پختونخوا میں، اس وقت بھی ان کو ایک سپیس مل گیا تھا، اور اس دوران طالبان نے خود کو مضبوط کر دیا. خیبر پختونخوا کے تمام اضلاع میں ان کی تنظیمیں ہو گئی. آج بھی پی ٹی آئی حکومت کے بعد یا پی ٹی آئی حکومت کے دوران یہاں خیبر پختونخوا اور پنجاب کے لیے بھی، جنوبی پنجاب بھی اس میں آتا ہے، اس میں باقاعدہ اضلاع کی سطح پر ان کی تنظیم بھی بن گئی ہے، اور وہ ہمارے ساتھ نام بھی شیئر کر رہے ہیں وقتاً فوقتاً. طالبان کی جو میسج ہمیں آ رہے ہیں واٹس ایپ کے ذریعے افغانستان سے، تو انہوں نے شیڈو گورنر بھی بنائے ہیں. شیڈو تمام جو ایک تنظیم ہوتے ہیں، جو ایک نظام چلا رہے ہیں، وہ اس پوزیشن میں آئے ہیں. تو ایک وہ وقت تھا 2008 میں جب MMA حکومت کی خیبر پختونخوا میں، اور طالبان کے لیے ایک نرم گوشہ رکھنے والے لوگ تھے. اور پھر جب ANP اور TPP کی حکومت بن گئی تو ان کے خلاف ٹارگٹ کلنگ، ان کے قائدین کو ٹارگٹ کرنا، پولیس، سیکیورٹی فورسز، عام لوگ بھی اس سے ہم محفوظ نہیں رہے. آج بھی میں سمجھتا ہوں کہ PTI کی حکومت میں TTP کو ایک سپیس مل گیا اور انہوں نے خود کو مضبوط کیا. اب جس کی بھی حکومت آ رہی ہے اس کے لیے مشکلات بڑھیں گے، خصوصاً ANP، پیپل پارٹی، یہ ان کے ٹارگٹ پر ہے. اور اعلان نہ کریں، اگر سیکیورٹی فورسز نے یا پولیس فورسز نے ان کے خلاف بھرپور اقدامات نہ اٹھائیں تو یہ مزید بھی پھیل بھی سکتے ہیں اور خطرناک بھی ہو سکتے ہیں. بہت شکریہ ناصر داور صاحب، آپ نے ہمیں ٹائم دیا. ناظرین، پروگرام جاری ہے، وٹھوں دا بریک.